बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उज़ैर हूँ। 20 दिसंबर 2025 हफ्ते का दिन, और जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है रात के 9:40 हो चुके हैं, और कुछ अहम तरीन ब्रेकिंग न्यूज़, अहम तरीन डेवलपमेंट्स के बांग्लादेश में इंडिया के खिलाफ जो वहां पर सूरत हाल बर्पा हो चुकी है, उस पर हम गाहे बगाहे आपको रिपोर्ट कर रहे हैं कि बांग्लादेश और भारत के माबैन एक खौफनाक तरीन जंग छिड़ गई है। और फिर उस सारी सूरत हाल में पाक फौज, पाक एयरफोर्स और पाकिस्तान की नेवी का किरदार अहम तरीन हो चुका था, क्योंकि बांग्लादेश की आवाम इस वक्त पाकिस्तान की तरफ देख रही है कि पाकिस्तान की जानिब से किस किस्म की रिटेलिएशन इंडिया को दी जाती है, बांग्लादेश की हक में क्या सामने आता है। तो आज बिल आखिर वो हो चुका है जिसका बांग्लादेश की आवाम इंतजार कर रही थी, और रात गए पाक फौज ने बांग्लादेश के रास्ते भारत पर बहुत बड़ी स्ट्राइक कर दी है, भारत पर बहुत बड़ा हमला कर दिया है, जिसके बाद पूरी भारतीय फौज की इस वक्त दौड़ें लग चुकी हैं। आप ऐसे कहें कि नया मार्का हक जो है वो सामने आया है कि जब हमने दुश्मन के 6-7 हत्यारे जो है वो मार गिराए थे, तो एक मर्तबा फिर से हू का आलम शुरू हो चुका है। एक मर्तबा फिर से बांग्लादेश और भारत के बॉर्डर पर पाक फौज ने जो जई तई फेर दी है, जो जंग छेड़ दी है, इस हवाले से अहम तरीन तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगी, और बॉर्डर की सिचुएशन से आपको मुकम्मल तौर पर आगाह किया जाएगा। बांग्लादेश की ताजा तरीन सूरत हाल क्या है, और फिर पाक फौज ने एक नया ऑपरेशन लॉन्च किया है, उस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, वीडियो को जनाब लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में आपने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना नहीं भूलना है। जनाब, इस वक्त की जो ताजा तरीन सूरत हाल है बांग्लादेश की, कि आज जो बांग्लादेश के लीडर को मारा जाता है, हादी को, और उनकी चूंकि उनको फायर लगे और वो फायर मारे गए, रॉ के एसेट्स की जानिब से इंडिया ने उनको टारगेट किया, और उसके बाद उनको सिंगापुर मुंतकिल किया गया, लेकिन वो जख्मों की ताप ना लाते हुए हादी जो हैं वो जनाब अल्लाह को प्यारे हो गए। अब चूंकि उनकी लाश बांग्लादेश वापस आनी थी, ढाका एयरपोर्ट के ऊपर मुकम्मल तौर पर कर्फ्यू नाफिज किया गया, तो आज जो उस्मान हादी हैं उनका नमाज जनाजा था। करोड़ों की तादाद में बांग्लादेश की आवाम ने उनके नमाज जनाजा में शिरकत की। अब इससे नजर आ रहा था कि उस्मान हादी की जो पॉपुलैरिटी है वो आसमान को छू रही थी, और इस हवाले से जो जनाब खबर आ रही है बांग्लादेश से कि बांग्लादेश की आवाम ने एक मरतबा फिर से जो वहां की पार्लियामेंट है वहां पर धावा बोल दिया है, पार्लियामेंट का कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया है, क्योंकि मोहम्मद यूनुस की हुकूमत है। मोहम्मद यूनुस बार बार कह रहे थे हम आपको इंसाफ दिलवाएंगे, लेकिन बांग्लादेश की आवाम ने कहा कि नहीं, हमें फिलफौर इंसाफ चाहिए, और वो अभी जो है वो शरिया डिमांड कर रहे हैं कि यहाँ पर शरीयत को नाफिज किया जाए। अब ये सूरत हाल वहां पर बनती हुई दिखाई दे रही है कि बांग्लादेश की जो नेशनल पार्लियामेंट है वहां पर बांग्लादेश की आवाम ने जो है वो इस वक्त दावा बोल दिया है, और उसी के साथ साथ जो खालिस्तान के लीडर है, बड़ा इंपॉर्टेंट है कि बांग्लादेश के लीडर ने कहा था, जो इनकलाबी लीडर हैं, कि हम 7 सिस्टर स्टेट जो हैं अपनी इत्तेहादियों के साथ मिलकर तोड़ देंगे, हम इंडिया पर हमला कर देंगे। वो डेफिनेटली पाकिस्तान की जानिब इशारा कर रहे थे, मैं आपको हमेशा से बताता रहता हूं। तो आज खालिस्तान के लीडर जो हैं वो भी सामने आ गए हैं। खालिस्तान भी इंडिया से आजादी मांगते हैं, जैसे 7 सिस्टर स्टेट का मामला जो है बड़ा गड़बड़ है, और फिर इंडिया ने वहां पर गैर कानूनी तौर पर कब्जा किया हुआ है। तो आज खालिस्तान ने कहा है कि बांग्लादेश मस्ट कैप्चर इंडियाज 7 सिस्टर स्टेट्स एज इंडिया किल्ड बांग्लादेशी लीडर, कि जैसे इंडिया ने एक बांग्लादेश के लीडर को मारा है, फौरी तौर पर बांग्लादेश को इन 7 सिस्टर स्टेट्स के ऊपर कब्जा करना चाहिए, चिकन नेक के ऊपर हमला करना चाहिए। खालिस्तान के लीडर पन्नू जो हैं उनकी जानिब से ये स्टेटमेंट जो है वो जनाब सामने आई है। अब एक तरफ तो ये सूरत हाल आपके सामने बनी हुई है कि 7 सिस्टर स्टेट भारत की वहां पर नींदें हराम हो गई हैं, भारत ने अपनी फौजों को वहां पर तैनात कर दिया है। मिलिट्री बेसिस 3 मिलिट्री बेसिस जो उनका ऑपरेशन किया गया है। मिजोरम के अंदर भी एक मिलिट्री बेस बनाई जा रही है ताकि चिकन नेक को प्रोटेक्ट किया जाए, तो भारतीय फौजें वहां पर तैनात की जा रही हैं। यहां तक कि जो माउंटेन डिवीजन है भारत की फौज की 3 कोर की, उनको भी वहां पर तैनात किया गया। तो ये भारत के अंदर पैनिक है, फ्रस्ट्रेशन है कि बांग्लादेश कहां और भारत की फौज कहां, यानी कि आप इनका मुकाबला, इनका मुवाजना करें तो बांग्लादेश जो है वो भारत का मुकाबला नहीं कर सकती अमली तौर पर, लेकिन बांग्लादेश की आवाम ने इस वक्त भारतीय फौज की दौड़ें तो लगवा दी हैं।
اب چونکہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان جو ڈیفنس کوآپریشن ہے وقتی تاریخ میں کہ ایک ملک دوسرے ملک کے ملٹری ریسورسز کو استعمال کر سکتا ہے. پاکستان JF-17 تھنڈر کا بلاک 3 بھی بنگلہ دیش کو دینے جا رہا تھا جو بنگلہ دیش اور انڈیا کے بارڈر پر تعینات کیے جائیں گے. بنگلہ دیش کے پائلٹس 1971 کے بعد پہلی بار ایسا دیکھنے کو مل رہا ہے کہ وہ پاکستان آ کر پاکستانی فضائیہ کے پائلٹ سے اپنی ٹریننگ مکمل کریں گے اور پاکستان کے بیشتر جو جناب اس حوالے سے آپ کہیں کہ ہمارے آرمی آفیسرز ہوں, ہمارے ISI کے آفیسرز ہوں یا دیگر جو حکام ہے وہ بنگلہ دیش کا جناب دورہ کر چکے ہیں. تو آج پاکستان نے بنگلہ دیش کے راستے جو ہے وہ جناب بھارت کے اوپر ایک بڑی سٹرائک کر دی ہے. یہ جب ڈیفنس کوآپریشن کی میں آپ کو بات کر رہا ہوں, یہ ڈیفنس کوآپریشن ہے کیا کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان ایک دفاعی معاہدہ آپ اس کو کہیں جیسے سعودی عرب کے ساتھ ہوا ہے تو اسی طرز پر بنگلہ دیش کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. تو بنگلہ دیشی حکام کی پاکستان آمد ہونے جا رہی ہے اور ایک مشترکہ دفاعی معاہدے میں ایک بڑی پیش رفت جو ہے وہ آپ کو دیکھنے کو مل سکتی ہے. بنگلہ دیشی حکام اب پاکستان آئیں گے تو مودی سرکار جو ہے وہ 3 اطراف سے پھنس گئی ہے. نمبر 1 کہ یہ ایک بہت بڑی پیش رفت دیکھنے کو مل رہی ہے کہ بنگلہ دیشی حکام پاکستان آئیں گے. اور سیکنڈ تھنگ از دیٹ, جب آپ کو کہہ رہا ہوں کہ بنگلہ دیش کے راستے پاکستان نے بھارت کے اوپر ایک بڑی سٹرائک جو ہے وہ کر دی ہے اور پوری بھارتی فوج کی جناب دوڑیں لگ گئی ہیں, تو یہ کیا خبر ہے؟ اب عثمان ہادی کی جو آج نماز جنازہ تھی اس میں یہ دیکھا گیا کہ پاکستان کی جو ہائی کمشنر ہیں وہ بھی دوسرے ممالک کے ساتھ جو ایمبیسڈر تھے انہوں نے عثمان ہادی کے نماز جنازہ میں شرکت کی, جو کہ ایک بڑا پازیٹیو سائن تھا بنگلہ دیش کی عوام کے لیے اور انڈیا کو دھماکے دار پیغام دیا گیا ہے. اور یہ پاکستان کی جارحانہ فارن پالیسی ہے کہ انڈیا کو منہ توڑ جواب دیا گیا کہ دیکھیں ہم بنگلہ دیش کے ساتھ ہیں اور اگر انڈیا کسی بھی قسم کا بنگلہ دیش کے بارڈر پر مس ایڈونچر کرے گا تو بنگلہ دیش کے ساتھ ساتھ پاکستان بھی اس کا منہ توڑ جواب دے گا اور بنگلہ دیش کی حکام کی وہاں پر جانا, پاکستان آنا اور پھر ایک بڑے دفاعی معاہدے کے اوپر ایک اہم پیش رفت ہو سکتی ہے. اور اگر بنگلہ دیش کے اوپر کوئی اٹیک ہوا تو پاکستان کے ملٹری ریسورسز بنگلہ دیش کی فوج استعمال کر سکے گی. نمبر 1. دوسرا, پاکستان کے ہائی کمشنر کی نماز جنازہ میں شرکت کرنا یہ بتاتا ہے کہ پاکستان نے انڈیا کو واضح طور پر میسج دے دیا ہے کہ جناب اب نہیں, اب پاکستان جو ہے وہ آپ کو منہ توڑ جواب دے گا. 7 سسٹر سٹیٹ جو ہے وہ انڈیا کی اس خطرے کے اندر پڑ گئی ہے. انڈیا کو جان کے لالے پڑ گئے کہ کہیں پاکستان بنگلہ دیش کے راستے 7 سسٹر سٹیٹ کے اوپر قبضہ نہ کر لے. جب پاکستان کے جو فوجی جنرل ہیں, جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ریٹائرڈ سائے شمشاد مرزا, ابھی 1 مہینہ پہلے جب وہ بنگلہ دیش کے دورے پر تھے تو انڈین میڈیا یہ رپورٹ کر رہا تھا کہ پاکستان کی جو سینا ہے ان کے ہائی آفیسر جو ہیں وہ چکن نیک کا دورہ کرنے جا رہے ہیں, تو ان کی چیخیں وہاں پر نکلی ہوئی تھی. تو آج ایک تو صورتحال میں نے آپ کے سامنے رکھی. دوسرا, پاکستان کی ISI نے آج انڈین را کی جو آپریٹو ہیں وہ قصور کے علاقے سے اس کو گرفتار کیا ہے اور وہ جو ہے اس کو ٹاسک دیا گیا تھا کہ وہ پاکستان کی جو ملٹری موومنٹس ہیں اس کی جاسوسی کرے گا اور اس کی جاسوسی کے جو ہے وہ کرتے کرتے پاکستان کی ایجنسیز کے پاس اہم ترین انفارمیشن پہنچتی ہے, خفیہ انفارمیشن پہنچتی ہے. اور آج ایک آپریشن کرتے ہوئے پاک ISI نے سروس انٹیلیجنس ایجنسی نے آج انڈیا را کے آپریٹو کو قصور سے جناب گرفتار کر لیا ہے. تو ایک نیا آپریشن جو ہے وہ لانچ کیا گیا ہے اور را کی جو ایسٹس پاکستان میں گھسنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں ان کو موقع پر گرفتار کیا جا رہا ہے. اور اب پاکستان کی فوج کسی بھی وقت ایک بڑے آپریشن کو مزید لانچ کرے گی, اس کا دائرہ کار مزید وسیع کرے گی. اور افغانستان کی سچویشن بھی میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ آج بھی ہماری جو FC کی پوسٹ ہے اس کو صبح سویرے جناب نشانہ بنایا گیا اور دہشت گردوں نے جب نشانہ بنایا تو پاک فورسز اور جو دہشت گرد ہیں ان کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہوا, جس کے بعد جو بڑی تعداد کے اندر جو دہشت گرد ہیں وہ واسطے جہنم بھی ہوئے, لیکن 4 ہمارے جو بہادر سپاہی ہیں وہ جان کی بازی بھی ہار گئے اور وہ شہید ہوئے. تو یہ حملوں کی تعداد روزانہ کی بنیاد پر بڑھ رہی ہے, لیکن بنگلہ دیش کے بارڈرز پر پاک فوج نے اب انڈین فوج کو انگیج کر دیا ہے, جس کے بعد مودی جو ہے وہ 3 جگہوں سے پھنس چکا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے لازمی خیال آنے کے بعد پاکستان زندہ باد.